बरदारे मुस्तफ़ा हो जा, हस्ब मियारे मुस्तफ़ा हो जा, रहमत हक खरीद लेगी तुझे जिनसे बाजारे मुस्तफ़ा हो जा। जिस्म फ़ानी है तो सजाने की ज़रूरत क्या है, हुस्न दुनिया को दिखाने की ज़रूरत क्या है। ऐसे आमाल करो कि रूह से खुशबू आए, इत्र कपड़ों पे लगाने की ज़रूरत क्या है, इत्र कपड़ों पे लगाने की ज़रूरत क्या है। गौसे आज़म की ग़ुलामी का पट्टा गले में डालिए, गरीब नवाज की चौखट से चिपट जाइए और सरकार आला हज़रत ने जो अक़ीदा दिया है उस पर पुख्ता रहिए और ज़माने को बताइए कि ख्वाजा पिया की एक करामत को देख कर लश्कर तमाम कुफ्र का सख्ते में आ गया। जैसे ही हुक्म पाया है शहंशाह हिंद का, सागर सिमट के एक कटोरे में आ गया। खानकाहें हैं आपस उनकी शरीयत के बगैर, है तसव्वुफ बेनिशा उनकी तरीक़त के बगैर। मैं तो कहता हूँ अकीदे का कोई भी केस हो, जीतना मुमकिन नहीं है आला हजरत के बगैर, जीतना मुमकिन नहीं है आला हजरत के बगैर। आइए हजरात, अब मैं उस अजीमुल मर्तबत की शख्सियत, अजीमुल मर्तबत शख्सियत की पुरवकार बारगाह में अरीज़ा पेश कर रहा हूँ, जिनके तारुफ के लिए मेरे पास अल्फाज नहीं। जिस जगह चले जाते हैं ऐसा लगता है पता नहीं अल्लाह के मखलूक कहाँ से निकल पड़ती है। ये सच कहा अल्लामा शारिफ साहब ने, इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति सयजअलु लहुमुर रहमानु वुद्दा। बेशक जो ईमान लाए, नेक अमल करते हैं, अल्लाह ताला उनकी मोहब्बत को दुनिया में फैला देता है। कलम की नोक से जब करबला का गम टपकता है तो बशक्ल शेर कागज पर हमारा दिल धड़कता है। खिलाकर नाम पर इनके कोई एहसान नहीं करता, इन्हीं के घर का दाना है हमारे घर में पकता है। नईने वक्त का पक्का मुरीद लिखूंगा, लक़ब के साथ में मिट्टी पलीद लिखूंगा। जिसे है आले मोहम्मद से दुश्मनी लोगों, मैं उसके नाम के आगे यजीद लिखूंगा। और सुनो, मुकर्रिरे बकमाल आए हैं, औलादे बेमिसाल आए हैं, भीख ज़हरा की बांटने के लिए खुद ही ज़हरा के लाल आए हैं। आइए हजरात तशरीफ ला रहे हैं खतीब एशिया यूरोप, खतीब हिंदुस्तान, नाशरे मसलके आला हजरत शहजादे आले रसूल हजरत अल्लामा अलहाज शाह सैयद अमीनुल कादरी साहब क़िबला मद्दसल्लहु नूरानी। आइए सारा मजमा घुटनों से हाथों को हटाकर दोनों हाथों को वदाओं में लहरा के बोलिए नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, और मोहब्बतों के साथ बोलिए नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी, या अली, नारे गौसियत, या गौस, मसलके आला हजरत जिंदाबाद, फैज़ाने आला हजरत जिंदाबाद, फैज़ाने सहाबाए किराम जिंदाबाद, फैज़ाने ख्वाजा गरीब नवाज जिंदाबाद, फैज़ाने हुजूर साबिर पाक जिंदाबाद, फैज़ाने हुजूर मखदूम सुन्ना जिंदाबाद, फैज़ाने औलियाए किराम जिंदाबाद, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, आला हजरत, आला हजरत, बस्ती बस्ती करिया करिया, ताज शरिया, पैगाम इस्लाम कॉन्फ्रेंस जिंदाबाद, हज़रत अल्लामा सैयद अमीनुल कादरी साहिब क़िबला। जिंदाबाद, है जुदा सबसे तेरा लहजा तेरी गुफ्तार भी, है जुदा सबसे तेरा लहजा तेरी गुफ्तार भी, कुंद हो जाती है तेरे सामने तलवार भी। अल्लाह अल्लाह तेरा अंदाज़ा खिताबत आज भी, बैठ जाए उठ के घर सुन ले कोई बीमार भी। क्या ज़माना आ गया, संजीदगी खतरे में है, खुद नुमाई का है चलन सादगी खतरे में है, सर छुपाती फिर रही है आबरू इस दौर में, या इलाही कर मदद पाकीज़गी खतरे में है, या इलाही कर मदद पाकीज़गी खतरे में है। ज़िम्मेदार बावक़ार उलमाए किराम यहाँ तशरीफ़ फरमा है, मदरसा इशादुल हक़ का स्टाफ भी यहाँ मौजूद है, मुफ्ती जाबिर साहब क़िबला, वहाँ के नाज़िम आला हज़रत वैस मियाँ साहब क़िबला, और बहुत सारे हमारे उलमा बावक़ार खुतबा यहाँ मौजूद हैं जिनके नाम मैं नहीं जानता, माज़रत चाहता हूँ। ये कह के आगे बढ़ता हूँ किस किस का नाम लूँ और किस किस को छोड़ दूं, जो जर्रा जिस जगह है वही आफ्ताब है। लेकिन जहां जरूरत पड़े हम सुभान अल्लाह बोले, इतनी कंजूसी भी ना करें, जहां अच्छा लगे तो हाथ उठा के भी सुभान अल्लाह बोल सकते हैं। पढ़ा करता है जब कोई सरकार की नाते, तो जन्नत नाज करती है फरिश्ते मुस्कुराते हैं, तो जन्नत नाज करती है फरिश्ते मुस्कुराते हैं। आपके हल्द्वानी शहर के काजी शहर हजरत अल्लामा शेख मोहम्मद आजम साहब क़िबला भी मौजूद हैं, जिनकी तकरीर आपने शुरू में समाअत फरमाई, बहुत अच्छे खतीब भी हैं, तशरीफ फरमाएं। तमाम उलमाए किराम बहुत जल्द शहंशाही खिताबत हजरत अल्लामा सैयद अमीनुल कादरी साहब क़िबला पहुंचने वाले हैं। लीजिए किछा की सरजमीन से वो अजीम शान खतीब जो सिर्फ अवामी सतह का खतीब नहीं बल्कि दीनी दरसगाह, एक दीनी दरसगाह के जिम्मेदार बावक़ार उस्ताद भी है, जो एक बावक़ार मुदर्रिस भी हैं, एक जिम्मेदार बावक़ार आलिम दीन भी हैं। मैं उन्हीं को पेश कर रहा हूँ। तशरीफ ला रहे हैं मुस्लिह कौम मिल्लत आलिम बामल हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती शारिफ हुसैन साहिब क़िबला मद्दसल्लहु नूरानी तशरीफ ला रहे। लो इन्हें देख लो, एक नज़ारा है ये, आसमानी खिताबत का तारा है ये, नज़दियत का गला काटने के लिए दस्त हक का बना तेज आ रहा है ये। आइए सारा मजमा दोनों हाथों को उठा के लहरा के बोलिए नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे गौसियत, मशरक़े आला हजरत फैज़ाने आला हजरत हजरत अल्लामा मुफ्ती शारिफ हुसैन साहिब क़िबला। गरीब होके भी खुशहाल बन के लौटा है, सरापा मुर्शिद फ़आल बन के लौटा है। निगाह डाल दी सरकार गौसे आजम ने, तो पक्का चोर भी अब्दाल बन के लौटा है।
حضرت علامہ مفتی محمد علی صاحب قبلہ کی سماعت کر رہے تھے۔ ممبر پاک پر ہلدوانی شہر کے ذمہ دار باوقار اکابر علماء کرام وائمہ حضرات تشریف فرما ہیں، اور باہر کے ہمارے مہمان مقرر خطیب ذیشان حضرت علامہ مفتی شریف رضا صاحب قبلہ مقدس اللہ النورانی جلوہ گر ہو چکے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ شاعر اہل سنت جناب وسیم اظہر صاحب قبلہ بہلوی وہ بھی تشریف فرما ہیں۔ بہت اچھا ماحول ہے، بڑی اچھی باتیں ابھی آپ نے سماعت فرمائی۔ آدمی باہر اخلاق دکھاتا ہے لیکن وہ گھر میں اخلاق سے پیش نہیں آتا، بیوی بچے پریشان ہیں، ماں باپ پریشان ہیں، اچھے اخلاق سے پیش آنا چاہیے۔ یہ اپنی تقریر میں بتانا چاہتے تھے، سیرت آقا سے یوں جیون سجانا چاہیے۔ آپ کو سبحان اللہ بول دینا چاہیے، بولیے ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ۔ سیرت آقا سے یوں جیون سجانا چاہیے، زندگی بھر دوسروں کے کام آنا چاہیے۔ دیکھ کر چہرہ نبی کا چھوڑ دی تلوار بھی، یہ کہہ اٹھے حضرت عمر ایمان لانا چاہیے۔ ہاں دعائیں آپ کی ہوتی نہیں ہے گر قبول، اعلیٰ حضرت نے کہا اجمیر جانا چاہیے، اعلیٰ حضرت نے کہا اجمیر جانا چاہیے۔ دوسرا شاعر کہتا ہے جینے کا یہ ہنر بھی آزمانا چاہیے، بھائی سے گر جنگ ہو تو ہار جانا چاہیے۔ یہ بھی ایک ترکیب اپنے درد کے کم کرنے کی ہے، دوسروں کے زخم پر مرہم لگانا چاہیے۔ تیسرا شاعر کہتا ہے غمزدوں کے واسطے غمخوار ہونا چاہیے، زندگی جینے کا کنیار ہونا چاہیے۔ مال و دولت شان و شوکت پاس چاہے کچھ نہ ہو، آدمی کو صاحب کردار ہونا چاہیے، آدمی کو صاحب کردار ہونا چاہیے۔ روح کی پیاس کو اخلاق کا پیالہ دے دو، اپنی قسمت کے اندھیروں کو اجالا دے دو۔ اپنے روٹھے ہوئے مولا کو منانا ہو اگر، اپنے حصے کا پڑوسی کو نوالا دے دو۔ حسن اخلاق کی المول نشانی دے دو، غم کے ٹھہرے ہوئے دریا کو روانی دے دو۔ تم حسینی ہو تو احسان کے مشکیزے سے کوئی دشمن بھی اگر مانگے تو پانی دے دو۔ یہ جلسہ بڑا کامیاب ہے، فرش کیا ہے عرش بھی سجایا جاتا ہے، ان کا میلاد وہاں بھی منایا جاتا ہے۔ جس کے سر میں ہو گمراہیت کا بھوت سوار، اسے کچھوچا بلا کر جلایا جاتا ہے، اور نہا کر اس لیے مرقد میں جایا جاتا ہے، وہاں حضور کو چہرہ دکھایا جاتا ہے۔ گناہ گاروں کو نہلا کر آب زمزم سے مدینہ جانے کے قابل بنایا جاتا ہے، اور جہاں بھی نعرہ رضا کا لگایا جاتا ہے، بغیر لاٹھی کے شیطان بھگایا جاتا ہے۔ آئیے حضرات، اب میں آپ کے سامنے علامہ مفتی شریف صاحب قبلہ سے پہلے جی ماشاءاللہ مجمع کثیر تعداد میں ہے، لیکن مفتی صاحب اشارہ کر رہے ہیں کچھ لوگوں کو کھڑے ہونے کی عادت ہوتی ہے، مگر یہاں کے لوگ بڑے سمجھدار ہیں۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ تلاوت سے پہلے ہی لوگ بیٹھ گئے تھے، جو سامنے کھڑے ہیں ابھی میں نے بیٹھنے کا اشارہ نہیں کیا، ذکر ہی کیا، لوگ بیٹھنا شروع ہو گئے۔ اگر اپنے نبی سے محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں جو نبی کا دیوانہ ہوگا، دائیں بائیں پیچھے آگے جو جہاں کھڑا ہوگا وہیں بیٹھ جائے گا۔ بیٹھ جائیے، نبی کا نام میں نے لے دیا ہے، فوراً بیٹھ جائیں میرے بھائی، ایک بھی آدمی کھڑا نہیں رہنا چاہیے، فوراً بیٹھ جائیے، لگنا چاہیے۔ ہلدوانی شہر کا یہ جلسہ، یہ سلطان الہند خواجہ غریب نواز کمیٹی کا جلسہ تقریباً 12-13 سال کے بعد ہو رہا ہے۔ 12-13 سال پہلے بھی اسی طرح کا تھا، اس سال اس سے بھی اچھا ہے الحمدللہ۔ یہ کمیٹی بڑی دمدار ہے، بڑی ذمہ دار باوقار ہے۔ جب بھی جلسہ کرتے ہیں لوگ ایک مہینہ نہیں پورے سال سے انتظار کرنا شروع کر دیتے ہیں، جیسے ہی تاریخ متعین ہو جاتی ہے، اور آج تو بڑے بڑے علماء خطبہ اس محفل میں آ چکے ہیں۔ لیجئے بہت تیزی کے ساتھ میں اب اس شاعر کو پیش کرتا ہوں جس کی نعت سے عشق و عقیدت اور عشق رسول کے چشمے ابلتے ہیں، جس کی نعتیہ شاعری میں فصاحت و بلاغت کی فراوانی، عشق و عقیدت کی جولانی، دریا کی روانی، سمندر کی سیلانی، موجوں کی طغیانی، سورج کی درخشانی، چاند کی تابانی، تو کیا سبحان اللہ کہنے میں ہے کوئی پریشانی؟ تشریف لا رہے شاعر اہل سنت شکار ترنم جناب محترم وسیم اظہر صاحب قبلہ بہلوی۔ زمانے سے مسلسل درد صبح و شام ملتا ہے، درود پاک پڑھ لیجئے بہت آرام ملتا ہے۔ نبی کی نعت کیا ہے حضرت حسان سے پوچھو، نبی کے ہاتھ سے جب نعت کا انعام ملتا ہے۔ آئیے حضرات، پیکر اخلاص و وفا حضرت وسیم اظہر صاحب قبلہ بہلوی آ رہے ہیں۔ سارا مجمع محبتوں کے ساتھ گھٹنوں سے دونوں ہاتھوں کو ہٹا کر دونوں ہاتھوں کو فضاؤں میں لہرا کے بولیے نعرہ تکبیر، اور زندگی کے ساتھ بولے ماشاءاللہ۔ مجمع شروع ہی سے جوان ہے، اور یہ سب فیضان امام محمد رضا خان ہے۔ سبحان اللہ، بہت خوبصورت ماحول ہے، خوبصورت جلسہ ہے۔ سلطان الہند غریب نواز کمیٹی کو مبارک ہو، آپ کا جلسہ کامیاب ہے۔ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے لہرا کے بولیے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیت، مشرق اعلیٰ حضرت، فیضان اعلیٰ حضرت۔ عشق محبت، عشق محبت، بستی بستی قریہ قریہ، پیغام اسلام کانفرنس، علماء اہل سنت محفل میں جس کے واسطے آنکھیں بے قرار، وہ آ رہا ہے آپ کو جس کا ہے انتظار۔ نعت رسول پڑھ کے وہ جس دم سنائے گا، رحمت رسول پاک کی برسے گی بے شمار۔